Very good morning and very warm welcome. हवा के दोष पर सरहदों की कैसे आजाद, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादिम पादिन सैमुल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। खुदा उनके नाम को इज्जत और जलाल, क्योंकि वही तारीफ, बुजुर्गी, हमद और स्ताइश के लायक है। लंदन स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर हैं बाइबल टीवी ग्लोबल, जो आपका अपना खूबसूरत चैनल, जिसे आप बड़े प्यार से देखते हैं और मोहब्बत करते हैं। इस चैनल से आप, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। जब मैं मैसेजेस देखता हूं तो मुझे थोड़ा सा इस बात के लिए माफ भी कीजिएगा कि मैं सबको जवाब नहीं दे पाता, क्योंकि टाइम आपको पता है कि बहुत कम होता है। मेरी जो दूसरी जो जिम्मेदारियां हैं, 2 चर्च हैं, बल्कि 3 कह लें। इंग्लिश कॉन्ग्रीगेशन है, फिर एस्टन चर्च है, उसके बाद ल्यूटन की कॉन्ग्रीगेशन है, और फ्राइडे टू संडे टेरिबल बिजी स्केड्यूल। और मैं बहुत दफा मुझे अफसोस भी होता है कि मैं अगर जवाब नहीं दे पाता, लेकिन आप ये यकीन रखें कि आप मेरे दिल के बहुत करीब हैं और मैं आपके लिए हमेशा दुआ करता हूँ। आप देखें कि हर रोज मैं आपके साथ होता हूँ, आपके लिए दुआगो होता हूँ। तो इसलिए प्लीज एक्सेप्ट माय अपॉलॉजी अगर मैं कभी जो है वो अपने काम की वजह से आपसे साथ इन टच नहीं रहता। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो खुदावन का पाक कलाम है वो हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। तो आप मेरी खिदमत का हिस्सा हैं, आप मेरे साथ हैं, इस मिशन में शामिल हैं। मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप इस काम में और ज्यादा मेरे साथ आगे बढ़ें और इस लिंक को आप मेहरबानी करके अपने दोस्तों के साथ, अजीजों के साथ शेयर करें। अभी देखें मेरे साथ बहुत सारे जो बहन भाई जो इंतजार कर रहे होते हैं सुबह, और जैसे मैं ऑन एयर होता हूँ तो हमारे साथ होते हैं कुछ ऐसे बहन भाई हैं जो कि बहुत ही ज्यादा कमिटेड हैं, और मैं उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। कुछ नए आने लोगों को, जो नए आने वाले हैं, उनको भी हम वेलकम कहते हैं, सुबह बखैर कहते हैं, गुड मॉर्निंग कहते हैं। तो खुदा आपके साथ हो और हम इसी तरह मिलकर खुदा की खिदमत करते रहें। तो छोटे छोटे काम होते हैं, लेकिन उनका जो इम्पैक्ट है वो बहुत ज्यादा होता है। ये अगरचे आपको एक मामूली सा काम शायद मालूम हो रहा हो, लेकिन ये बहुत बड़ा इसका जो असर है वो इट मेक लॉट ऑफ डिफरेंस। अगर आप मेरा साथ दें तो आप अपने दोस्तों को, अजीजों को ये पेज जो है उसको आप लिंक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि वो भी इस से फायदा उठा सकें, बरकत पा सकें। फ्री ऐप जो है वो बड़ा अच्छा एक जरिया है कि आपके पास मोबाइल पे आप इसको डाउनलोड कर लें, बाइबल टीवी ग्लोबल को। इट कॉस्ट मी बिग मनी, लेकिन इट्स अ फ्री ऐप। मैंने एंड्रॉयड पे भी, एप्पल पे भी आपके लिए ये ऐप जो है फ्री रखे हुए हैं। बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं भाई साहब आप इस पे रख लें, कुछ लॉगिन जो प्राइस है वो रख लें। मैंने कहा नहीं, ऐसी बात नहीं है, आप के लिए फ्री है। आप इसको विजिट करें, लॉगिन करें, डाउनलोड करें ऐप को, और फिर इसके अलावा जो हमारी वेबसाइट है www.bibletvglobal.com, उसको भी आप विजिट कर सकते हैं। और जादू बॉक्स पे ये मौजूद है। इसके अलावा अमेज़न की जो फायर स्टिक है उस पे है, एप्पल टीवी पे है, आपका जो एप्पल टीवी है, स्मार्ट टीवी जो है उस पे भी मौजूद है। कल मैंने एक आइडिया, एक रिक्वेस्ट जो है वो आपके साथ शेयर की थी कि हमारे एक मिशन पार्टनर हैं जो कि इंडिया में है, सैम उनका नाम है। ही इज बेसिकली फ्रॉम हैदराबाद। मुझे तो क्योंकि इतना नॉलेज नहीं है इंडिया का, लेकिन जो बहन भाई वहां पर प्रोग्राम्स को देखते हैं इंटरनेट पर, लेकिन उसको वो ज्यादा एक्सपेंड करना चाह रहे हैं। तो एक सर्विस प्रोवाइडर हैं जो कि जितने भी चैनल्स हैं उनको वो ब्रॉडकास्ट करते हैं। तो यैप उनका नाम है सर्विस प्रोवाइडर का, YAAP। तो ये जो यैप टीवी है ये पूरे इंडिया में और इसके साथ साथ अमेरिका, कनाडा में, साउथ एशिया में ये प्रोग्राम जो है वो ब्रॉडकास्ट करते हैं। हम उनको यहाँ से लिंक जो है अपने स्टूडियो से दे दें, क्योंकि सर्वर जो है वो हमारे पास है। यहाँ से हम उनको जो है लिंक दे सकते हैं, यहाँ से प्रोग्राम तैयार करके हम उनको भेज सकते हैं, और इंडिया से प्रोग्राम तैयार हो सकते हैं। आजकल तो कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ज्यादा इंडिया एडवांस है। तो ये एक पॉसिबिलिटी है।
تو میں نے آپ سے درخواست کی تھی کہ آپ ہمارے مشن پارٹنر بنیں تاکہ ہم جو پروگرام ہیں ان کو اس ایف ٹی وی کے ذریعے جو ہے ہم دیگر ممالک میں جو ہم کو لے کر جا سکے، پرٹیکولرلی انڈیا میں۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے جو حصے ہیں اگر آپ وہ ڈالیں گے تو یہ کام ممکن ہے۔ مجھے تو خدا نے جو تجربہ بخشا آپ کے سامنے ہے کہ میں نے موبائل سے اس چینل کو شروع کیا، اور بائی دا گریس آف گاڈ ابھی انٹرنیشنل چینل بن گیا، گلوبل چینل آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ ساتھ دیں تو ہم اس کو اس طریقے سے بھی ہم انڈیا میں جو ہے اس کو پورے انڈیا میں بلکہ پاکستان میں بھی ساتھ ہی اس کو ہم براڈ کاسٹ جو ہے وہ کر پائیں گے۔ تو یہ ذرا آپ اس کے بارے میں دعا کریں، سوچیں کہ کیا آپ اس کام کو میرے ساتھ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر آپ میرے مشن پارٹنر بننا چاہتے ہیں تو ضرور آپ میرا ساتھ دیں۔ اب جانتے کووڈ کی وجہ سے میں جو ہے ٹریول نہیں کر پا رہا، اور ورنہ میں تو آپ کو پتا کہ فریکوینٹلی فرام چائنا ٹو امریکہ، کینیڈا اور پاکستان سب جگہ پہ میں جو وہ جا رہا تھا، مڈل ایسٹ میں بھی۔ تو ابھی کچھ ٹریول ریسٹرکشن جو ہے ان کی وجہ سے میں ایسا نہیں کر پا رہا، لیکن ہمارے پاس ایک بہت اچھا مادم ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ ہم نے کووڈ-19 کے دوران جب لاک ڈاؤن تھا، ہم نے انٹرنیٹ چینل جو ہے، انٹرنیٹ چرچ جو ہے اس کو شروع کیا، آن لائن جو چرچ ہے۔ تو اس پہ بہت سارے لوگ جو ہیں اس کے ممبر ہیں، آپ بھی اس کے ممبر بنے۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے جو سٹیپس ہیں ان کو آپ لیں، اور پھر خدا آپ کو اور زیادہ پروموٹ کرے گا، آپ بڑے سٹیپ لے سکیں گے۔ تو یہ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ ضرور ہمارے مشن پارٹنر بنیں۔ جو بھی خدا آپ کے من میں ڈالتا ہے، قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے، تو ہم اس کام کو سب مل کر کریں گے۔ اور اٹ ول بی اے گریٹ بریک تھرو ان انڈیا کہ یہاں پہ یہ پہلا انڈین اور پاکستانی چینل ہوگا جو یو کے بیسڈ ہوگا، اور یہاں سے ہم پروگرام جو ہے وہ انڈیا میں بھی، پاکستان میں بھی، دیگر جگہوں پہلے ویسے انٹرنیٹ پہ تو جا ہی رہے ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ ٹیلی ویژن پہ پراپر جو جیسے اسکائی ہے، اسکائی یہ ایسی ہے جیسے اسکائی ٹی وی آپ دیکھتے ہیں، ہم نے اسکائی پہ شروع بھی کیا آپ کو معلوم ہے، لیکن یہاں پہ اس کی جو کاسٹ ہوئی تھی 30,000 پر منتھ تھی، which was beyond my limitation۔ تو کچھ عرصہ ہم نے اس کو چلایا، لیکن پھر چونکہ سپورٹ نہ ہونے کی وجہ سے میں نے اس کو بند کر دیا۔ تو اسکائی پہ آپ دیکھیں یہ محدود ہے، صرف یورپ میں اور انگلینڈ میں ہے، تو اتنی کاسٹ جو تھی وہ انبیئریبل تھی، تو اس لیے میں نے اس کو ڈراپ کر دیا اس آئیڈیا کو، اور آئی پی ٹی وی جو ہے اس کو شروع کیا سیٹلائٹ پہ۔ تو یہ ایک پاسبلٹی ہے کہ ابھی ڈیجیٹل کا دور ہے، تو آپ دیکھیں کہ جو لوگ ٹک ٹاک بناتے ہیں، جو فیس بک پہ، یوٹیوب پہ جو چینل بنائے ہوئے ہیں، لیکن جو ٹیلی ویژن یہ ایسی ہے، یا ایسی ہے جیسے یو کے میں اسکائی ٹی وی ہے، اسی طرح یہ انڈیا میں یب ٹی وی ہے، جو کہ پورے انڈیا میں مختلف چینلز میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں سیکولر چینل بھی ہیں، کرسچن چینل بھی ہیں۔ تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارا یہ چینل جو ہے یہ اس پہ جائے اور لوگ جو ہیں وہ برکت پائیں۔ تو پلیز پلیز میری اس درخواست پر غور کیجیے گا، اور ہم پروگرام کو لے کر آگے بڑھتے ہیں۔ ٹائم جو ہے میں نے آپ کا کافی لے لیا، لیکن یہ ضروری بات ہے کہ میں اپنا ویژن، اپنے برڈن جو ہے وہ آپ کے ساتھ بانٹوں۔ تو آئیے، آپ کی بائبل آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ امثال اس کا 3 باب اور اس کی پہلی آیت سے لے کر تو 10 آیت تک ہم خدا کے پاک کلام کو دیکھیں گے۔ یہ ایک بڑی خوبصورت ٹیکسٹ ہے، جو کرسچن کریکٹر ہے اس کا جو اعلیٰ معیار ہے، ایک اس کی ایک اپنی ایک سگنیفیکینس ہے، ایک اس کی کوالٹی ہے، اس کے بارے میں ہم اس کو دیکھیں گے۔ تو آئیے خدا ان کا پاک کلام دیکھتے ہیں۔ پروورب چیپٹر 3 ورس 1 to 10، خدا ان کے پاک کلام کو سنیے۔ آئے میرے بیٹے، میری تعلیم کو فراموش نہ کر، بلکہ تیرا دل میرے حکموں کو مانے، کیونکہ تو ان سے عمر کی درازی اور پیری اور سلامتی حاصل کرے گا۔ شفقت اور سچائی تجھ سے جدا نہ ہو، تو ان کو اپنے گلے کا طوق بنانا اور اپنے دل کی تختی پر لکھ لینا۔ یوں تو خدا اور انسان کی نظر میں مقبولیت اور عقل مندی حاصل کرے گا۔ سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر، اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان، اور وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ تو اپنی ہی نگاہ میں دانش مند نہ بن، خداوند سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر۔ یہ تیری ناف کی صحت اور تیری ہڈیوں کی تازگی ہوگی۔
अपने माल से और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों से खुदावन की ताज़ीम कर। यूं तेरे खत्ते खूब भरे रहेंगे और तेरे हौज नई मै से लबरेज होंगे। खुदावन के सुंदर पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। जीजो, कैरेक्टर इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर हम क्रिश्चियन कैरेक्टर की बात करें तो क्रिश्चियन कैरेक्टर इज वेरी वेरी वाइटल। डब्ल्यू टोजर कहते हैं ईच एंड एवरी बिलीवर इज द फिफ्थ गॉस्पेल। हर एक मसीही जो है वो चलती फिरती पांचवी अंजील है। अगर हम इमसाल की किताब को ध्यान से पढ़ें तो इसका जो राइटर है, जो तहरीर करने वाला है, वो खुद बहुत ज्यादा अक्लमंद शख्स था, सुलेमान बादशाह। और खुदावन ने उससे ये कहा कि तू मांग, क्या चाहता है? माल दौलत चाहता है, हिकमत चाहता है, दानाई चाहता है, क्या चाहता है? तो उसने खुदावन से हिकमत मांगी। वॉज वेरी वाइज पर्सन। उस जैसा उस दौर में इस सरजमीन पर कोई अक्लमंद शख्स नहीं था। कैन यू इमेजिन कैसा अक्लमंद शख्स था वो? उसने खुदावन से हिकमत मांगी। अजीजो, हम खुदावन से क्या चाहते हैं? रेनर बॉन्की, जर्मन एवेंजलिस्ट, वो कहते हैं कि मैं जा रहा था सड़क पे और मैंने खुदावन से दुआ की तो खुदावन ने कहा कि तू क्या चाहता है? क्या पैसा चाहता है या लोग चाहता है? उसने कहा नहीं, मुझे डॉलर नहीं चाहिए, मुझे लोग चाहिए। और खुदावन ने उसको लोग दिए। अफ्रीका में जो उनकी मिनिस्ट्री थी, मिलियंस ऑफ पीपल दे हैव रिसीव्ड द गुड न्यूज थ्रू दैट सर्वेंट ऑफ गॉड। खुदावन ने उसको बड़ी बरकत दी, रेनर बॉन्की को, और उसकी खिदमत के वसीले से अफ्रीका में बहुत बड़ा रिवाइवल आया। अजीजों, खुदावन से जब हम हिकमत मांगते हैं, दानाई मांगते हैं, लोग मांगते हैं, तो खुदावन हमें हर दो तरह की नेमतें और बरकतें बख्शता है, रूहानी भी और जिस्मानी भी। बड़ी खूबसूरत ये आयात हैं। क्योंकि हमारा ओपनिंग डिवोशन है तो मैं इसको ज्यादा प्रोलॉन्ग नहीं करना चाहता, लेकिन एक बात जो यहां पर हम देखते हैं, बड़ी खूबसूरत बात 7वीं आयत में, वो अपनी ही निगाह में दानिशमंद न बन, खुदावन से और बदी से किनारा कर। खुदावन से डरना क्या है? लिविंग इन द फियर ऑफ गॉड। ज़बूर में 128 में फरमाते हैं कि मुबारक है वो जो खुदावन से डरता है। तेरी बीवी तेरे घर के अंदर जो है वो ताक की मानद होगी, मेवादार ताक की मानद होगी, और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानद। देखो, ऐसी बरकत उसी आदमी को मिलेगी जो खुदावन से डरता है। इन दिस वर्ल्ड पीपल आर आफ्टर द प्रॉस्पेरिटी। लोग जो है वो चाहते हैं कि जी हमें बरकत मिले, हम प्रॉस्परस हों। इट इज अ सिंपल सीक्रेट फॉर द प्रॉस्पेरिटी, एंड दैट सीक्रेट इज फियर ऑफ गॉड। मैं इसको और ज्यादा थोड़ा सा अगर खूबसूरत बनाऊं, फियर जो है ना वो थोड़ा सा पिंच करता है लफ्ज, है ना, लेकिन अगर आप इसको रेवरेंस कहें तो ज्यादा खूबसूरत होगा। उर्दू में तो खैर खौफ अच्छा लफ्ज है, कोई बुरी बात नहीं है इसमें। रेवरेंस, रेवरेंस क्या है? इज्जत, वो जो कि दिल से होती है। कई लोग जो इज्जत है वो खौफ के से करते, जैसे बहुत सारे लोग अपने बॉस की इज्जत करते हैं, यार इसकी इज्जत न की तो शायद हमें फायर ना कर दे, ना जॉब से ना निकाल दे। लेकिन जब हम अपने माँ बाप की इज्जत करते हैं तो वी आर गिविंग देम रिस्पेक्ट आउट ऑफ रेवरेंस। हम जो है ना उनका जो खौफ मानते हैं वो आउट ऑफ रेवरेंस। तो जो फियर ऑफ गॉड है आउट ऑफ रेवरेंस, इज्जत के साथ खुदा उनका खौफ और डर मानना। इसी खौफ से नहीं इसकी इज्जत करना, बल्कि मोहब्बत से, आउट ऑफ लव, आउट ऑफ रेवरेंस।
जब आप खुदावन की इज्जत करेंगे, खुदावन का खौफ मानेंगे, if you will start living in the fear of God, God will bless you. You'll be prosperous. खुदावन आपको बरकत देगा। लिखा है कि तेरे खत्ते खूब भरे रहेंगे और तेरे हौज नई मैर से लबरेज होंगे। So there'll be abundance in your house. आपके पास रखने के लिए जगह नहीं होगी। तो खुदावन ने चाहता है कि हम उसकी तालीम को फरामोश ना करें, उसके खौफ में रहें, खुदावन की इज्जत करें। आइए दुआ मांगे। खुदावन तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू दानिश और हिकमत का सरचश्मा है। फिर खुदावन हमें ये तौफीक दे कि हम कभी भी तेरी तालीम को फरामोश ना करें। खुदावन हमेशा तेरे डर और खौफ में अपनी जिंदगी बसर करें। फिर खुदावन हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने हमें जिंदों की जमीन पर रखा, क्योंकि वो लोग जो आज इस दुनिया में नहीं है, हम हरगिज उनसे बेहतर नहीं है। ये तेरा करम, तेरा फजल, तेरा तरस है कि तू हमें संभालता है। फिर खुदावन मैं इसको दुआ करता हूँ कि आज के बाकी मदा सारे वक्त को तो अपने हाथों में ले, हमें अपनी पनाह में रखना, बड़ी बरकत देना। इस इबादत के सारे प्रोग्राम को हम तेरे हाथों में देते हैं। जहां जहां भी तेरे लोग इस बात का हिस्सा है, खुदा तुझे बड़ी बरकत दे। और इस चैनल के लिए, बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए तेरा शुक्र अदा करते हुए इसकी सारी जरूरियात को भी तेरे सामने रखते हैं। और वो विजन जो तूने दिया है ताकि ये काम और ज्यादा बढ़े, खुदा उसके लिए तेरी मदद चाहते हैं। जब तू हमारे साथ है तो हमें किसी चीज की कमी नहीं है। खुदा तू बड़ी बरकत देना, अपने लोगों के साथ होना। तेरे यीशु नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। जी आपको इंतजार होगा जी आज की हमदो सना के इस गीत के लिए, तो आइए हम खुदा उनकी तारीफ करते हैं, खुदा उनकी सताइश करते हैं और आप जरूर से बरकत पाएंगे। आइए खुदा उनका शुक्र अदा करें, उसकी हमद करें।
फजल लाए रब बख्श गुना सब मेरे, वांगू फजल रहम कर तूने उत्ते मेरे। बहुत ही खूबसूरत ज़बूर जी, बहुत अच्छा लगा सुबह सवेरे खुदावन की तारीफ करना, उसकी सताइश करना। और ये ज़बूर बहुत ही खूबसूरत ज़बूर है। ज़बूर जो है वो अपने गुनाहों का इकरार करता है, खुदावन के पाक रूह को चाहता है कि वो उससे जुदा ना हो। तो हम भी हर रोज़ खुदावन से अपने गुनाहों का इकरार करें। लेकिन देखें, ये बात जो है ना, ये याद रखें कि ये इसको प्रैक्टिस ना बना लें, क्योंकि ज़बूर से कहता है कि खुदावन मुसलसल गुनाह करने वालों की बालदार खोपड़ी को चीर। तो गुनाह को जो है वो प्रैक्टिस ना करें, इंटेंशनली ना करें। इरादतन गुनाह जो है ना करना वो खुदा को पसंद नहीं है। हम सब गुनाहगार हैं, हमसे गलतियां होती हैं, कोताहियां होती हैं, लेकिन इरादतन जब आप इसको प्रैक्टिस बना लेते हैं कि चलें जी अभी करेंगे, फिर कल माफी मांग लेंगे, तो ये अच्छी बात नहीं है। तो इसलिए इसको प्रैक्टिस ना बनाएं, इसको मुसलसल जो है गुनाह की हालत में ना रहें, बल्कि खुदा उनका फजल चाहें, खुदा उनकी बरकत चाहें, खुदा उनसे माफी चाहें, तो वो यकीनन आपको माफ करेगा। तो आइए खुदा उनके जिंदा खूबसूरत लाखता ला तब्दील पाक कलाम को जो है वो सुनते हैं। दानियल का सहीफा उसका 10वां और उसकी 10 आयत से। दानियल नबी का सहीफा उसका 10 बाब 10 आयत से। सफ़ा नंबर 844 पर है जी उर्दू की बाइबल में, और उसकी 10 आयत से लेकर तो हम 18 आयत तक खुदा के पाक कलाम को देखेंगे। यूं लिखा है, और देख, एक हाथ ने मुझे छुआ और मुझे घुटनों और हथेलियों पर बिठाया और उसने मुझसे कहा, आए दानियल अजीज मर्द, जो बातें मैं तुझसे कहता हूं समझ ले और सीधा खड़ा हो जा, क्योंकि अब मैं तेरे पास भेजा गया हूं। और जब उसने मुझसे ये बात कही तो मैं कांपता हुआ खड़ा हो गया। तब उसने मुझसे कहा, आए दानियल, खौफ न कर, क्योंकि जिस रोज से तूने दिल लगाया कि समझे और अपने खुदा के हुजूर आजिज़ी करे, तेरी बातें सुनी गई और तेरी बातों के सबब से मैं आया हूं। पर फारस की मुमलकत के मोकल ने 21 दिन तक मेरा मुकाबला किया। फिर मिकाइल जो मुकर्रब फरिश्तों में से है मेरी मदद को पहुंचा और मैं शाहान फारस के पास रुका रहा। पर अब मैं इसलिए आया हूं
کہ جو کچھ تیرے لوگوں پر آخری ایام میں آنے کو ہے تجھے اس کی خبر دوں، کیونکہ ہنوز یہ رویا زمانہ دراز کے لیے۔ اور جب اس نے یہ باتیں مجھ سے کہیں میں سر جھکا کر خاموش ہو رہا۔ تب کسی نے جو آدم ذات کی مانند تھا میرے ہونٹوں کو چھوا، اور میں نے منہ کھولا، اور جو میرے سامنے کھڑا تھا اس نے کہا، آئے خداوند، بیوہ تھی جو اس کے پاس آ کر یہ کہا کرتی تھی کہ میرا انصاف کر کے مجھے مدعی سے بچا۔ اس نے کچھ عرصہ تک تو نہ چاہا، لیکن آخر اس نے اپنے جی میں کہا کہ گو میں نہ خدا سے ڈرتا اور نہ آدمی کی کچھ پرواہ کرتا ہوں، تو بھی میں اس لیے کہ یہ بیوہ مجھے ستاتی ہے میں اس کا انصاف کروں گا۔ ایسا نہ ہو کہ یہ بار بار آ کر آخر کو میرا ناک میں دم کرے۔ خدا نے کہا، سنو یہ بے انصاف قاضی کیا کہتا ہے۔ بس کیا خدا اپنے برگزیدوں کا انصاف نہ کرے گا جو رات دن اس سے فریاد کرتے ہیں، اور کیا وہ ان کے بارے میں دیر کرے گا؟ میں تم سے کہتا ہوں کہ وہ جلد ان کا انصاف کرے گا۔ تو بھی جب ابن آدم آئے گا تو کیا زمین پر ایمان پائے گا؟ خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے سنے اور سمجھے جانے پر خدا ان کی برکت ہو۔ آئیے دعا مانگیں۔ قدوس مہربان پاک خدا، تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو ہم سے ہم کلام ہوتا ہے، کیونکہ زندہ کلام ہے۔ خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں کلام کی ان سچائیوں کے لیے، تیرے روح اقدس کے لیے۔ اے پیارے خداوند، التجا کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے پاک سے معمور کر، ہماری عقلوں کو روشن کر، ہمارے خیالات کو اپنے قبضہ میں لے، ہمارے ذہنوں کی مٹی کو کلام کے اس بیج کے لیے تیار کر، تاکہ کلام کے یہ بیج جب بویا جائے تو بہت سا پھل لائے۔ تیرے لوگ جہاں جہاں بھی اس بات کا حصہ ہیں، خداوند ان سب کو بڑی برکت دے، ان تمام اکوپمنٹ کو تو اپنے قبضہ میں لے۔ تیرے یسوع نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ عزیزو، آج ہم ایک بڑے ہی خاص مضمون پر بات کرنے کو ہیں۔ مضمون تو خیر سارے ہی بڑے ہی خاص ہوتے ہیں، لیکن یہ جو آج میں سبجیکٹ لے کر آیا ہوں بہت ہی خوبصورت یہ سبجیکٹ ہے، اور ہم سب کی زندگی میں ہم اس بات کا تجربہ کرتے ہیں۔ ڈیلے، دیر، کوئی بھی شخص جو ہے وہ اس بات کو پسند نہیں کرتا۔ Nowadays people are having problem if they want to travel abroad، اور جو فلائٹس جو ہیں جی وہ ڈیلے ہو رہی ہیں، کینسل ہو رہی ہیں۔ اور کل میں دیکھ رہا تھا کہ پیٹرول اسٹیشن پہ دو لوگ جو ہیں وہ جھگڑ پڑے، نائف نکال لیا اور دوسرے کو اس نے مارنے کی کوشش کی while they were waiting for the fuel۔ تو ڈیلے کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ اتنے کہ جی ہم نے جاب پہ جانا تھا، ہماری میٹنگ تھی، ہمارا یہ کام تھا اور وہ کام تھا۔ nobody like that delay۔ کوئی بھی اگر ٹرین لیٹ ہو جائے، اگر کسی نے گھر پہ آنا ہو وہ دیر سے پہنچیں، تو اگر آپ ریلوے اسٹیشن پہ ہیں، اگر آپ ایئرپورٹ پہ ہیں، کہیں بھی آپ ہیں، ویٹنگ از perhaps one of the most difficult task، ہے کہ نہیں؟ انتظار کرنا جو ہے نا وہ ایک بہت بڑی مشکل ہے۔ اور فیکٹ یہ کہ ہم ایسی سوسائٹی میں رہ رہے ہیں جہاں پر جو ہے نا وہ انسٹنٹلی ہر کام جو ہے نا، انسٹنٹ کافی، انسٹنٹ کیش اور انسٹنٹ جو ہے نا میسیجز اور سب کچھ جو ہے نا انسٹنٹ ہوتا جا رہا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہیں ایکسیپٹ نہیں کرتے ڈیلے کو۔ کسی جگہ بھی آپ چلے جائیں، لوگ ویٹ کرنا جو ہے وہ، انتظار کرنا جو ہے وہ پسند نہیں کرتے۔ اور ہم امپیشنٹ جو سوسائٹی ہے جن میں صبر نہیں ہے، اس میں ہم رہ رہے ہیں۔ اور لوگ جو ہیں وہ بعض وقت بڑے جو ہے وہ غصے میں آ جاتے ہیں، اگریسو ہو جاتے ہیں، اور لوگوں میں صبر نہیں ہے۔ اگر ہم اس کو دیکھیں کہ جو ہماری زندگی میں جو دیر ہوتی ہے اس کی کیا وجوہات ہیں، اور کیوں ڈیلے ہوتا ہے ہماری زندگی میں، اس کی کیا وجہ؟ جیسے میں نے کہا کہ we hate to admit it، ہم نفرت کرتے ہیں کہ دیر نہیں ہونی چاہیے، but we all face delay in our everyday life۔ ہمیں سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، لیکن ہم اس سے نفرت بھی کرتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو جرأت کی ضرورت ہے، اس کے لیے آپ کو پیشنس کی ضرورت ہے، آپ کو صبر کی ضرورت ہے۔ اور sometime God does not doing anything instantly۔ خداوند جو ہے وہ is not doing anything
sometime instantly we have to wait. There's a timing for God. खुदा का एक प्लान है, एक मंसूबा है जिसके तहत खुदा जो है वो काम करता है, जिसको मैं कहता हूँ एक ट्रायल पीरियड होता है, एक प्रोबेशन पीरियड होता है, टेस्टिंग टाइम होता है। तो ये बड़ा अहम है। इस टेस्टिंग टाइम में, ट्रायल पीरियड में हमें जो है खुदा का दामन जो है वो नहीं छोड़ना चाहिए। यू मस्ट अंडरस्टैंड दैट वेटिंग टाइम इज टेस्टिंग टाइम एंड नॉट वेस्टेड टाइम। ये कोई वक्त जाया करना नहीं होता है। इसमें खुदावन आपको प्रिपेयर करता है, आपको तैयार करता है, आपको इक्विप करता है। तो दिस इज अ टाइम फॉर एवरीथिंग। वाइस की किताब में लिखा है कि जमीन के ऊपर हर एक चीज का एक वक्त है ना। दरख्त लगाने का एक वक्त है, दरख्त को उखाड़ने का एक वक्त है, बीज बोने का एक वक्त है, पत्थर फेंकने का एक वक्त है, पत्थर बिटोरने का एक वक्त है, मौत का एक वक्त है ना। तो हर एक चीज का जो है वो एक वक्त है। व्हाट गॉड इज एक्सपेक्टिंग फ्रॉम अस, खुदावन हमसे क्या चाहते हैं कि इस टेस्टिंग पीरियड में, इस वक्त में हम जो है वो क्या करें। सो वी हैव टू वेट, हमें इंतजार करना है। याकूब के खत में हम इस बात को देखते हैं कि याकूब ये बताते हैं, किसान जो है वो जब बीज बोता है फिर वो इंतजार करता है बारिश का, फिर वो फसल को काटता है और उसको जमा करता है। बड़ी अच्छी इलस्ट्रेशन जो है, एग्जाम्पल जो है उसने दी है। तो वी हैव टू वेट, हमें इसके लिए ओबीडियंस की जरूरत है, ताबे फरमानी की जरूरत है। God will not bless you unless you will not be obedient. जब तक आप ताबे फरमान नहीं होंगे, खुदावन आपको जो है वो बरकत नहीं देता। And we need to be constant, and we need to be persistent, and we need to have such a what do you call it, jewel and ability and the quality which is patience. हमारे अंदर सब्र होना चाहिए। खैर डिले जो है ये तो मैंने कहा कि एक इट्स वेरी कॉमन जो प्रॉब्लम है। खुदा यीशु मसीह जो है वो ये चाहते हैं कि हम जो है वो जब इंतजार करते हैं तो हम मायूस ना हो। अगर हम मायूस हो जाते हैं तो खुदावन जो है वो इस बात को पसंद नहीं करते। हमें खुदावन पर भरोसा रखना है। एक प्रोसेस है लाइफ में, उसको हमें जो है वो अपनाने की जरूरत है। मेरे मन में एक जो बड़ी खूबसूरत जो वाक्य जो आ रहा है कि जब लाजर जो है उसकी मौत वाक़या हो गई और उसकी बहनें जो थी वो बड़ी परेशान हुई, और खुदा यीशु मसीह को जब बताया गया कि आपका दोस्त जो है वो लाजर जो है वो मर गया है, तो खुदा यीशु ने कहा अच्छा मैं वहां पर नहीं था। अब कोई मर जाए और आप ये कहने अच्छा जी मैं वहां पर नहीं था। तो जब खुदा यीशु मसीह वहां पर आए तो बहनें जो है वो गिला करने लगी कि अगर आप यहाँ पर होते तो मेरा भाई ना मरता। लेकिन खुदाओं को मालूम था कि वो ये कुदरत और ताकत रखते हैं कि वो मुर्दों को जिंदा कर सकते हैं। खुदा यीशु मसीह जो है वो लाजर की कब्र पर गए और उन्होंने कहा कि पत्थर को हटाओ, और खुदावन ने आवाज दी लाजर, तो लाजर जो है वो कब्र से कफन से में जो है बाहर आ गया। So that was a difficult time for Mary and her sister Martha. उनके लिए बड़ा मुश्किल वक्त था कि कब यीशु आएंगे और कब वो आकर तो हमसे मिलेंगे। उस वक्त तक उनको ये मालूम नहीं था। और खुदा यीशु मसीह ने जब उनसे गुफ्तगू की तो बहन कहती है कि हाँ मैं जानती हूँ कि क़यामत के रोज वो जी उठेगा। तो खुदा यीशु मसीह ने कहा क़यामत और जिंदगी तो मैं हूँ, जो मुझ पर ईमान रखता है वो मर जाए तो भी जिंदा रहेगा। अब देखें ये जो हमारी जिंदगी में इस जमीन पर जो सबसे बड़ा इंसान को खौफ है वो मौत का खौफ है। और इसके लिए मैं समझता हूँ कि हमें इस बात को जानने की जरूरत है कि मौत एक अचल हकीकत है, लेकिन इसके साथ साथ हमें ये भी जानने की जरूरत है कि दूसरी सच्चाई है खुदा यीशु मसीह जो है वो क़यामत और जिंदगी है। क़यामत का मतलब है क़याम, उर्दू का जलब से क़याम बख्शना, खड़ा उठा खड़ा करना, टू रेज समवन। तो खुदा यीशु मसीह के अंदर ये कुदरत और ताकत है कि वो जिंदा कर सकता है। और अभी हमने जो खुदा के पाक कलाम में से जो पैराबल जो तमसील जो है वो देखी है, मुकद्दस लूका का इंजीली बयान उसका 18 बाब जो है, इसमें हम एक बेवा को देखते हैं, विडो है
اور ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ وہاں پر دو کردار ہیں، ایک انجسٹ جو جج ہے جو وہاں پر ہے، اور دوسرا اس بیوہ کو دیکھتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں اس میں جو وہ عورت جو ہے وہ بے یار و مددگار ہے، پاور لیس وومن، اور جو جج ہے ہی گاٹ دا اتھارٹی اینڈ پاور. But we can see the character of that woman, which is very important, not the condition of that woman. There is no problem کہ اگر وہ پاورلیس ہے، اگر وہ بیوہ ہے، لیکن اس کے اندر جو طاقت ہے ایمان کی، اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پرسسٹنٹ ہے، مستقل مزاج ہے۔ اس میں میں نے پورا ایک سیشن جو ہے آپ کو یاد ہو تو میں نے اس کے لیے تو آپ ضرور وہ ویڈیو جو ہے وہ میں نے دیکھے اباؤٹ دا پرسسٹنٹ، کہ آپ کیسے persistent ہو سکتے ہیں۔ But when we are persistent, so we can have the great experience of breakthrough. ہماری زندگی میں ایک عجیب کام جو ہے وہ خدا کرتا ہے جب ہم مستقل مزاج ہوتے ہیں، ہمارا ارادہ جو ہے وہ مستقیم ہوتا ہے۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ عورت جو ہے، وہ بیوہ جو ہے، وہ مسلسل اس قاضی کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تو میرا انصاف کر، اور اس کو اس کا انصاف کرنا پڑتا ہے۔ ایسے ہی ہمیں خداوند کے ساتھ جڑے رہنے کی ضرورت ہے۔ Again, I want to remind you word which I already shared with you، پنجابی کا جو لفظ ہے لیچڑ ہو جانا، چمڑ جانا۔ لیچ جو ہے نا، آپ کو پتا ہے وہ جونک جس کو کہا جاتا ہے اردو میں، وہ چمڑ جاتی ہے، وہ بلڈ کو سک کرتی ہے۔ تو خداوند کے ساتھ ہمیں چمڑ جانے کی ضرورت ہے۔ انگلش میں اس کے لیے بڑا خوبصورت لفظ ہے کلنگ، ہے نا۔ ایک ہوتا ہے لفظ ٹچ، ایک ہوتا ہے کلنگ۔ ٹچ تو ہوتا ہے چلو چھوا تو بس ٹھیک ہے، کچھ لوگ صرف یسوع کو چھوتے ہیں۔ ایسے ہی بہت سارے لوگ تھے جو یسوع کی صلیب کے بہت قریب تھے لیکن یسوع سے بڑے دور تھے، ہے نا۔ وہاں پر ایک لارج کراؤڈ تھا جب خدا مسیح کو مسلوب کیا گیا۔ تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آج بھی یسوع سے بہت دور ہیں، صلیب کے بڑے دور۔ آج ہم مسیحیت کو مانتے ہیں، ہم مانتے ہیں کہ جی وہ ایک نبی تھا، ہم مانتے ہیں کہ جو چڑیوں میں جان ڈالتا تھا، وہ مٹی کی چڑیاں بنا کے اڑا دیتا تھا۔ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی جب تک ہم حضرت عیسیٰ کو نہ مانیں، ہم کو بائبل کو نہ مانیں، ہم مسلمان ہی نہیں ہو سکتے۔ تو یسوع کو جاننا اور بات ہے، یسوع کے بارے میں جاننا اور بات ہے، یسوع کو چھونا اور بات ہے، یسوع کے ساتھ چمڑ جانا اور بات ہے۔ تو کلنگ ود، اس کے ساتھ چمڑ جائیں۔ جب آپ اس کے ساتھ چمڑ، جیسے بچہ ہوتا وہ چمڑ جاتا ہے آپ کی ٹانگوں کے ساتھ، آپ سے پیار کرتا ہے اور آپ کو اس کو اٹھانا پڑتا ہے۔ بعض وقت اگر آپ کوئی ایکسپیرینس ہوا ہو کہ آپ کہیں جا رہے ہوں اور بچے جو ہیں وہ آپ کی ٹانگوں کے ساتھ لپٹ جاتے ہیں، رونا شروع کر دیتے ہیں، آپ رک جاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، آپ کہتے ہیں اچھا یار چلو کوئی بات نہیں ہے، میں ذرا اس کو چپ کروا لوں، پھر چلا جاتا ہوں، ہے نا۔ تو بچے جو ہیں وہ آپ کے ساتھ، اگر آپ نے مارکیٹ میں آئے تو بچے جو ہیں وہ چمڑ جاتے ہیں کہ نہیں جی میں نے یہ چیز لینی ہے، اور آپ کو دیر کی دینی پڑتی ہے کیونکہ آپ باپ ہیں، ماں ہیں، آپ کو فکر ہوتی ہے، آپ کو پیار ہوتا ہے اس کے ساتھ۔ تو اگر آپ افورڈ نہیں بھی کر سکتے تو وہ آپ چیز اس بچے کو جو ہے وہ لے کے دیتے ہیں۔ اچھا چلیں اب ہم ذرا تھوڑا سا اس بات پر غور کرتے ہیں کہ جو ڈیلے کی جو وجوہات ہیں، اور سب پریکٹیکل کیونکہ میرے پاس صرف 20 منٹ بچے ہیں، تو ڈیلے کی جو پہلی وجہ ہے وہ ہے ڈیمونک فورسز۔ ابھی دانیل کے صحیفہ میں سے جو ہم نے تلاوت کیا وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیمونک ایکٹیویٹی جو ہے it can be a cause for delay in your life۔ تو جو موکل تھا، جو ہم دیکھتے ہیں وہاں پر کہ شاہ فارس جو تھا، فارس کے تیسرے سال میں دانیل پر، جس کا نام بیلشازر رکھا گیا تھا، ایک بادشاہ کی گئی اور وہ بادشاہ جو بڑی لچک کشی کی تھی۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دانیل کی کتاب میں کہ خداوند جو ہے وہ دانیل کہتے ہیں خوف نہ کر، ہے نا۔ یہ لفظ جو ہے بائبل کا 365 مرتبہ ہے، خوف نہ کریں، ڈر مت۔ تو ہر روز کے لیے یہ لفظ جو ہے خداوند ہمیں دیتا ہے۔ تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پر فارس کی مملکت کے موکل نے 21 دن تک میرا مقابلہ کیا، پھر میکائیل جو مقرر فرشتوں میں سے ہے میری مدد کو پہنچا، میں شاہ نے فارس کے پاس رکا رہا۔ تو یہاں پر جو ہم دیکھتے ہیں کہ جو ابلیسی قوتیں ہیں، ابلیسی طاقتیں ہیں، وہ ہرڈلز پیدا کرتی ہیں، وہ روکتی ہیں، وہ آپ کی اسپرچل گروتھ میں جو ہے وہ پرابلم جو ہے پیدا کرتی ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ
दानियल की किताब उसके 10 बाब की 13 आयत में कि किस तरीके से जो है वो जो इब्लीस है, जो मोकल है, जिसके बारे में लिखा है कि वो उसको रोके रहा। तो जो ब्लॉकेज है, जो हर्डल्स है, ये इब्लीस जो है वो हमारी जिंदगी में पैदा करता है। तो जो डिमोनिक फोर्सेस हैं वो डिस्टर्ब करती हैं, डिस्टर्ब करती हैं खुदा का जो मंसूबा है, खुदा का जो प्लान है। तो ये जो हमारा मुकाबला है वो खून और गोश्त से नहीं है, बल्कि इब्लीस की उन फौजों से है जो आसमानी मुकामों में है। तो जो हमें खुदावन की कुव्वत की जरूरत है, खुदावन की ताकत की जरूरत है। इस वक्त में हम देखते हैं कि रूह के सब हथियार मान लो ताकि इब्लीस के जलते हुए तीरों का मुकाबला कर सको। ये बात याद रखें कि यहाँ पर हम देखते हैं कि जो डिले होता है, जो रुकावट होती है, दैट इज टेम्पररी। दिस डिले वाज ओनली टेम्पररी। अगेन आई एम ट्राइंग टू रिपीट दैट, इज टेम्पररी, नॉट परमानेंट। गॉड्स प्लान विल ऑलवेज बी अकम्प्लिश्ड। खुदावन को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। खुदावन के जो वादे हैं वो सारे हाँ में है। इब्लीस जो है वो रुकावटें डालता है, रोकने की कोशिश करता है। हम खुदा यीशु मसीह की जिंदगी में इस बात को देखते हैं कि उनकी पैदाइश से ही जो खुदा का एक निजात का मंसूबा था उसको उसने रोकने की कोशिश की, हेरोदेस के जरिए, फकीयों फरीसियों के जरिए। वो लोग जो कि इस काम के लिए इब्लीस जो इनको इस्तेमाल करता था, हत्ता कि उनका अपना शागिर्द जो था यहूदा इस्करियोती। तो डिले हो सकता है, बट देयर इज नो डिनायल, इनकारी नहीं है। खुदावन जो है वो अपने जो काम है, अपने मंसूबे जो है वो उनको पूरा करता है। दूसरी जो हम बात देखते हैं कि एक तो ये इब्लीस की वजह से जो है वो डिले होता है, लेकिन कई दफा जो डिले है वो खुदावन की तरफ से होता है। अक्सर खुदावन जो है वो चाहता है कि हम इंतजार करें, और उसका एक डिवाइन डिले जो है उसका एक मकसद है। खुदावन जो है वो ये चाहता है कि हम उसकी जो कुदरत है, उसकी जो ताकत है, उसका हम तजर्बा करें। और हमने अभी मार्था और जो मेरी का जो हमने देखा, मरियम का जो वाक्य जो देखा, उसमें डिले था, उसमें देर थी, लेकिन उन्होंने खुदावन की कुदरत का जो है वो तजर्बा किया। खुदावन इस डिले में, इस देरी में खुदावन हमें मजबूत करना चाहता है, और खुदावन अपनी कुव्वत और ताकत को इम्पॉसिबिलिटीज में, वो बातें जो कि नामुमकिन होती हैं, खुदावन उन इम्पॉसिबिलिटीज में खुदावन अपनी कुदरत और अपनी ताकत को डिमॉन्स्ट्रेट करता है, उसका इजहार करता है। सो गॉड वांट्स टू डिमॉन्स्ट्रेट हिज पावर इन आवर impossibilities. Again, I'll repeat that. God wants to demonstrate his power in our impossibilities. In our impossibilities, not God impossibilities. खुदावन ये चाहता है कि वो बातें जो हमारे लिए नामुमकिन है, उसमें खुदावन अपनी कुदरत को, अपनी ताकत को जो है वो ज़ाहिर करे। सबसे जो बड़ी जो हम खुदावन की कुव्वत और ताकत को देखते हैं लाजर के उस वाक़े में, तो खुदावन ने अपनी उस कुदरत को, अपनी ताकत को ज़ाहिर किया कि वो क़यामत और जिंदगी है, और उन्होंने इस बात को कि मौत पर उन्होंने जो है फतह पाई। खुदावन के अंदर ये कुदरत ताकत है कि उन्होंने लाजर को आवाज दी और लाजर जो है वो कब्र में से बाहर आ गया। ये बात याद रखें कि खुदावन यीशु मसीह ने जो कुछ भी किया, चाहे उन्होंने मुर्दों को जिंदा किया, चाहे उन्होंने लंगड़ों को शफा दी, चाहे उन्होंने अंधों को, जन्म के अंधे को जो खुदावन ने शफा दी, चाहे उन्होंने 5 रोटियों और 2 मछलियों का जो उन्होंने जो मुआवजा किया, इन ऑल दीज मिरेकल्स जीसस वाज ग्लोरीफाइंग हिज फादर। खुदावन जो है वो ऑनर देता है अपने बाप को, वो उसकी इज्जत चाहता है। एवरीथिंग द लॉर्ड जीसस डन was to bring honor and glory to his heavenly Father. This is all we need to understand. हमें कुछ जो बातें हैं उनको बहुत जरूरी हमें समझने की जरूरत है। हम जब
اپنی زندگی میں اس ڈیلے کا تجربہ کرتے ہیں، اس ڈینائل جب ہم ڈینائل نہیں ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ڈینائل ہے، یہ خداوند ہمارے ساتھ ہی نہیں ہے، خداوند نے انکار کر دیا. نہیں، ایسی بات نہیں. ہمیں جب ایسے حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جب ایسے واقعات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ عزیزوں، ہمیں خداوند پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے، خداوند پر اعتماد رکھنے کی ضرورت ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ خداوند کی جو پریزنس ہے، خداوند کی جو موجودگی ہے، اس کو آپ اپنی اس مشکل میں آپ جو ہے وہ تجربہ کر سکتے ہیں. اور خداوند کی محبت کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ وہ لا تبدیل محبت ہے، وہ اگاپے لو ہے. جو دنیا کی جو محبتیں ہیں، ایروس ہے، فلے ہے، یہ چینج ہوتی رہتی ہیں. یہ بردرلی لو جو میں آپ کو، میرے بھائی ہیں جی، میں جی آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں جی. In our relationship we can have that experience. لیکن جو محبت خداوند کو ہم سے ہے، اس میں کوئی چیز بھی ہمیں اس کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی. نہ حال کی، نہ استقبال کی، نہ موت، نہ کال، نہ ننگا پن، کوئی بھی چیز ہمیں خداوند کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی. خداوند جب ہم سے پیار کرتا ہے تو خداوند ہمیں حوصلہ بھی بخشتا ہے، خداوند ہمیں قوت دیتا ہے. When we are facing delay in our life, remember we are highly thought and highly favored. یہ مت سوچیں کہ خداوند ہمیں بھول جاتا ہے. ہم خداوند کی نظر میں بہت گراں قدر. کہتا ہے کہ میں نے تمہاری صورت اپنی ہتھیلی پر کھو دی ہے اور تم ہمیشہ میرے سامنے رہتے ہو. It's true. خداوند کو ہمیں ہمیشہ اس بات کی جو اس کا جو فضل ہے نا، جس کو ہم کہتے ہیں امیزنگ گریس، خداوند کی وہ حمایت جس کے ہم حقدار نہیں تھے. ہمیں خداوند کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا. زبور 23 بہت خوبصورت زبور ہے. خداوند میرا چپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی. وہ مجھے ہریری چرگاؤں میں بٹھاتا ہے، مجھے رات کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے، وہ میری جان کو بحال کرتا ہے. اور خداوند جو ہے وہ بحال کرتا ہے. اگر آپ گر بھی جائیں، وہ ریسٹور، بحالی کا مطلب ریسٹور کرنا. خداوند جو ہے وہ ریسٹور کرتا ہے. حزقیل 37 آپ کو ضرور آپ پڑھیں، بڑی خوبصورت یہ جو آیات ہے. ایک وادی ہے جو کہ ہڈیوں سے پر ہے، ایک بڑا لشکر تھا کسی دور میں. ایسا لگتا ہے کہ وہ جو وہاں پر قتل ہو گئے، اور وہ وادی جو ہے وہ ہڈیوں سے پر تھی. اور حزقیل کو خداوند جو ہے وہ لے گیا، کہتا ہے کہ بتا کہ کیا یہ ہڈیاں زندہ ہو سکتی ہیں؟ کہتا ہے خداوند تو ہی جانتا ہے، میں نہیں جانتا. کہتا ہے کہ تو ان پر نبوت کر، تو کلام کر ان سے. اور جب وہ کلام کرتا ہے تو لکھا ہے کہ ہر ایک ہڈی جو ہے اپنی ہڈی سے جڑ گئی. اور پھر کہتا ہے تو کلام کر، ان پر نسیں گوشت آ گئی. اور پھر خداوند کہتا ہے کہ تو ہوا سے نبوت کر کہ چاروں طرف سے آئے اور ہڈیوں پر پھونک. تو جب وہ کلام سنایا گیا، دیر از اے پاور ان دی ورڈ آف گاڈ. تو جب کلام سنایا گیا تو وہ ہڈیاں جو ہیں وہ کھڑی ہو گئی، ایک بہت بڑا لشکر بن گیا. خدا کہتا ہے میرے لوگوں، جب میں تمہیں تمہاری قبروں سے باہر نکالوں گا، تمہیں زندہ کروں گا، تب تم جانو گے کہ میں خدا ہوں. تو پتہ نہیں وہ کتنی دیر ہڈیاں جو وہاں پہ پڑی رہی وادی میں. ایک بڑی زبردست یہ رویا ہے. I don't know how long you are waiting for restoration. کتنی دیر ہو گئی ہے آپ بیڈ پہ ہیں، کتنی دیر آپ تکلیف میں ہیں، کتنی دیر سے آپ فائنینشیل کرائسس کا سامنا کر رہے ہیں، اپنے ریلیشن شپ میں آپ ایکسپیرینس کر رہے ہیں اس ڈیلے کو. بٹ یو آر ناٹ فارگٹن. خداوند نے آپ کو بھولا نہیں ہے. خداوند اور خداوند کی جو فیور ہے، خداوند کی جو محبت ہے، اس کو آپ ضرور یاد رکھیں. خداوند کے نزدیک آپ کی بڑی قدر و منزلت ہے، اس لیے کہ خداوند نے میرے لیے اور آپ کے لیے صلیب پر جان دی ہے. یو آر ہائیلی اسٹیم. بہت دفعہ ہم جو ہے نا اپنے ساتھ کمتری میں چلے جاتے ہیں کہ نہیں بس میں تو ایسے خداوند تو میری فکر ہی نہیں کرتا. لیکن آپ خداوند کے نزدیک بہت گراں قدر ہو. خداوند کا بندہ بچے سے فرماتا ہے کہ کیا تم نہیں جانتے کہ تمہاری مخلصی فانی چیزوں یعنی سونے چاندی سے نہیں ہوئی، بلکہ یسوع کے بیش قیمت لہو سے ہوئی ہے. اور خدا نے ہم سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. اس سے زیادہ محبت اور کوئی کیا کرے گا کہ اپنی جان اپنے دوست کے لیے دے دے. یوحنا اس کا 15 باب بڑی خوبصورت یاد ہے. تو آپ کی جو ویلیو ہے خداوند کے نزدیک بہت زیادہ ہے. اور میں بہت دفعہ جب لوگ جو ڈپریس ہوتے ہیں
اور اس بات کو وہ سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں جی ہماری کوئی ویلیو نہیں ہے. خداوند کہتا ہے کہ جو تمہیں چھوتا ہے وہ میری آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے. یاد رکھیں گے جو ساؤل ہے جس کا نام بعد میں پالوس رکھا جو خداوند کا شاگرد تھا, تو جب وہ جا رہا تھا تو دمشق کی راہ پر تو خداوند سے ملے اور خداوند سے کہا آئے سول تو مجھے کیوں ستاتا ہے, تو مجھے کیوں ستاتا ہے. تو خداوند نے اس سے کہا کہ تو جو مسیحوں کو پکڑتا ان کو قید میں ڈالتا ہے تو مجھے ستاتا ہے. چیزوں اگر آپ کی زندگی میں کسی بھی کام میں دیر ہو رہی ہے تو یہ مت سوچیں کہ خداوند آپ کو بھول گیا, وہ کبھی نہیں بھولتا. کہتا ہے کہ ایک ماں جو ہے وہ بھول سکتی ہے لیکن میں تمہیں کبھی نہیں بھولوں گا. خداوند جو ہے وہ کبھی ہمیں نہیں بھولتا. آپ ایسا مت سوچیں what is God doing when I am facing my delay. جب ہم یہ سوچتے ہیں اچھا جی جو جب ہم ایسا ایکسپیرینس کرتے ہیں خدا کے پاک کلام کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ 15ویں آیت کو دانیل صحیفہ کا 10 باب 15 سے 19 آیت کو, اور جب اس نے یہ باتیں مجھ سے کہیں میں سر جھکا کر خاموش رہا. تب کسی نے جو آدم ذات کی مانتا میرے منٹوں کو چھوا اور میں نے منہ کھولا, جو میرے سامنے کھڑا تو اسے کہا خداوند اس رویا کے سبب سے مجھ پر غم کا ہجوم ہے اور میں ناتوانا ہوں. بس یہ خادم اپنے خداوند سے کیوں کلام ہو سکتا ہے. بس میں بالکل بے تاب اور بے دم ہو گیا. تب ایک اور نے جس کی صورت آدمی کسی تھی آ کر مجھے چھوا اور مجھ کو تقویت دی. خداوند ہمیں تقویت دیتا ہے, ہمیں چھوتا ہے. یاد کریں کہ جب یوحنا جو ہے وہ پتمس کے جزیرے میں تھا, بے یار و مددگار تھا, اور وہ سوچا تھا کہ بس یہی میں نے مر جانا ہے. It was not possible for anyone to escape from that prison. That was a tiny island. Especially it was built for that dangerous criminal. وہاں سے جانے کی بھاگنے کی صورت نہیں تھی. تو ایسی صورت میں جبکہ وہ بے یار و مددگار تھا, خدا یسوع مسیح اپنی جلالی صورت میں اس پر ظاہر ہوئے. بڑی خوبصورت شبیہ جو وہاں پر پیش کی گئی ہے. اس کے سر کے بال چاندی کی مانند تھے, اس کا لباس سونے کی مانند تھا, اس کا چہرہ جو چمکتا تھا. تو اس نے یوحنا پر اپنا دانا ہاتھ رکھا. رائٹ ہینڈ از اے ہینڈ آف اتھارٹی, پاور. خداوند نے اس پر اپنا دانا ہاتھ رکھا, اس سے کہا خوف نہ کر, دیکھ میں مر گیا تھا, زندہ ہوں, اور موت اور عالمی روا کی کنجیاں میرے پاس ہیں. میں الفا اور اومیگا ہوں, میں ابتدا اور انتہا ہوں. عزیزو خداوند کبھی بھی ہمیں نہیں چھوڑتا. خداوند جب ہم ایسا سوچتے ہیں God is always there. God is always there. We need him the most. جب ہمیں ضرورت ہوتی ہے نا کہ ہاں اب خداوند یقیناً ہمارے پاس ہوتے ہیں. خداوند سے قوت چاہیں, خداوند سے طاقت چاہیں. وہ ہمیں قوت دیتا ہے, کمفرٹ دیتا ہے, وہ ہمیں سنبھالتا ہے, وہ مصیبت میں مستعد مددگار ہے. He will give you ability. خداوند ہمیں یہ ہمت و طاقت دیتا ہے, ابیلٹی دیتا ہے کہ ہم ایسے حالات میں خداوند میں مضبوط رہیں. کبھی بھی خوف زدہ نہ ہو, ڈلے سے اپسیٹ نہ ہو, فرسٹریٹڈ نہ ہو. خداوند کا شکر ادا کریں کہ وہ اس ڈیلے میں خداوند جو ہے وہ ہم سے بات کرتا ہے. خداوند ہمیں سکھاتا ہے. خداوند چاہتا ہے کہ ہم بھی اس کی آواز کو سنیں کہ وہ ہم سے کیا چاہتا ہے. اگر آپ کی زندگی میں کسی طرح کی بھی کوئی دیر ہے کسی بات میں بھی, بہت سارے لوگ اولاد کے لیے بڑے پریشان ہیں کہ جتنے سال ہو گئے ہیں ہماری شادی کو, ہمارے بچے نہیں ہو رہے, ڈیلے ہے. بڑی خداوند نے ابراہیم اور سارا کو ادھیڑ عمر میں خداوند کو برکت دی. دیور سے ڈیلے. جب وہ اور سے نکلا, خداوند سے وعدہ کیا تو وہ 70 برس کا تھا. تو خداوند سے کہا کہ میں تجھے برومند کروں گا, تجھے بہت برکت دوں گا, تیری نسل کو بڑھاؤں گا, تیری نسل آسمان کے ستاروں اور زمین کی ریت کے برابر ہوگی.
बूढ़े हो गए दोनों। जब फरिश्ते आए और उन्होंने कहा कि तू वक्त मुआयना पर तू जो है वो हामला होगी, तो सारा हंस पड़ी। लेकिन खुदावंद ने अपने ठहराए वक्त के मुताबिक उसको खुदावंद ने औलाद जैसी नेमत बख्शी। सो देयर इज अ डिले, बट इन दैट डिले यू कैन एक्सपीरियंस द पावर ऑफ गॉड, यू कैन एक्सपीरियंस द प्रेजेंस ऑफ गॉड। खुदावंद चाहता है कि हम अपने कान खुले रखें, अपनी आंखें खुली रखें, खुदा के पाक कलाम को सुने, ताकि इसके वसीले से हमारे अंदर ईमान की कुव्वत जो है वो पैदा हो और हम खुदावन पर भरोसा और एतमाद रखें। ये यकीन रखें कि खुदावन हमारा मददगार है, खौफ न करें। ये अल्फाज आज आप एक दूसरे के साथ बांट सकते हैं, अपने स्पाउस के साथ, अपने दोस्त के साथ, अपने अजीजों के साथ, जहां पर भी है। कि अगर आपकी जिंदगी में कुछ इसी तरह का भी, शायद आप अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं, शायद आप अपना घर बनाना चाहते हैं, शायद आप कोई और ऐसा काम करना चाहते हैं जिसमें आपको मुश्किल पेश आ रही है, देरी हो रही है। आजकल जो हालात है वो आपके सामने है कि बहुत सारे जो लोग हैं वो अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो शायद कोई और काम करना चाह रहे हों, लेकिन जो हालात हैं, जो वाकयात हैं, उनकी रोशनी में हम देखते हैं कि डिले हो रहा है। लेकिन देयर इज अ टाइम फॉर एवरीथिंग, हर एक चीज का एक वक्त है। हमें उस टाइम टेबल को, जो कि खुदावन का टाइम टेबल है, हम बात करते तो खुदावन को ना अपने टाइम टेबल के मुताबिक, अपने प्रोग्राम के मुताबिक ढालने की कोशिश करते हैं। लेकिन मैंने आपको बताया था जब हम टाइम की बात कर रहे थे कि खुदावन के लिए कोई माजी हाल मुस्तकबिल नहीं है, ये सब कुछ हमारे लिए। तो खुदावन का जो टाइम टेबल है उसको आप फॉलो करें और खुदावन पर भरोसा रखें। जो भी आपकी इच्छा है, जो भी आपकी डिजायर है, जो भी आपके प्लान है, हो सकता है उनमें डिले हो, लेकिन there'll be a time for prosperity, there'll be a time for uplifting। खुदावन एक वक्त है जहां पर आपको अपलिफ्ट करेगा, जहां पर आपको सरबुलंद करेगा। एक बात जो पतरस के खत में हम देखते हैं, बड़ी खूबसूरत बात है, खुदावन के कभी हाथ के नीचे फरोतनी से रहें तो वो आपको वक्त पर सरबुलंद करेगा। ट्राई टू बी हम्बल, ट्राई टू बी ओबीडियंट, गुड लिस्टनर हो, सुनने वाले हो अच्छे, खुदा के पाक कलाम को सुने, उस पर अमल करें, उस पर ध्यान करें, खुदावन आपको वक्त पर सरबुलंद करेगा। देयर इज अ डिले बट देयर इज नो डिनायल। गॉड ब्लेस यू। आइए दुआ मांगे। खुदावन पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं कि तू वफादार खुदा है। खुदावन हम बेवफा हो भी जाएं तो तू कभी बेवफा नहीं होता, क्योंकि तू खुद अपना इनकार नहीं करता। मेरे खुदावन, हम तेरे कीमती वादों के लिए तेरे शुक्र करते हैं कि तूने ये फरमाया कि देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। आसमान और जमीन टल जाएंगे लेकिन तेरे मुंह की बातें हरगिज न टलेंगी। खुदा, बहुत दफा हम खौफ की वजह से, दुनिया की बातों की वजह से, इब्लीस जो हमारे अंदर खौफ पैदा करता है, शकूक व शुबहात पैदा करता है, खुदावन हम ये सोचना शुरू कर देते हैं कि तू हमारे साथ नहीं है। लेकिन है खुदावन, तू सादिकुल कौल है, तू कभी भी खुदावन हमें शर्मिंदा नहीं होने देता, तू हर वक्त और हर जगह हमारे साथ है। फिर खुदावन अगर किसी तरह के भी हमारे प्लान्स में डिले है तो खुदावन दुआ करते हैं कि तुम तमाम रुकावटों को, जो कि इब्लीस की तरफ से हो सकती हैं या तेरे प्लान के मुताबिक है, तेरे टाइम के मुताबिक है, खुदावन हमें ताबे फरमाने की रूह दे और फिर खुदावन ने तौफीक दे कि हम हर एक बात में तेरी मर्जी को अपनी जिंदगी में पूरा करें। हम सबको बड़ी बरकत दे। तमाम बीमारों, यतीमों, लाचारों के साथ हो, जो लोग बेघर हैं, खुदा तो उनकी मदद कर। हमारे अजीजों कारब के साथ हो, दोस्तों के साथ हो, हमारे घरानों के साथ हो। खुदा मैं उन तमाम भेड़ों के लिए, उन तमाम कलीसिया के लिए तूने सौंपी है जो तेरी है। खुदा तू सरदार बलाबान है। मैं एस्टन चर्च के लिए और फिर खुदा लुटन की कलीसिया के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। खुदा मेरी खिदमत को बाबरकत बना, मेरे लोगों को बरकत दे, इनके घरानों को बरकत दे, इनके कारोबार में खुदा इनके साथ हो, इनके हाथों की मेहनत पर तेरी बरकत हो और इनकी जिंदगी में कभी भी इसी तरह की भी कोई भी कमी ना आने पाए। खुदा को हर कदम पर इनकी सहायता कर। हम बाइबल टीवी के सारे प्रोग्राम्स को, के सारे मंसूबों को तेरे सामने रखते हैं। खुदा अगर ये तेरी मर्जी है
یہ کام اور زیادہ بڑھے. ہم اس سارے پلان کے لیے جو کہ انڈیا کے لیے اور دیگر ممالک کے لیے ہے، تاکہ خداوند یہ جو سٹریمنگ ہے، یہ جو کام ہے ٹی وی کا، یہ تیرا پیغام جو ہے اس کے ذریعے ان لوگوں تک پہنچے. خداوند اس میں ہماری مدد کر، بڑی برکت دینا. یسوع کے زندہ جلالی خوبصورت اور قادر نام، وہ نام جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، یہ دعا مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین. خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ فرمائے. خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور ہمارے مسیح کا فضل، خدا آپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتی ہے. تھینک یو جی. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے اور خوش رہیں، خوش رکھیں. اور ضرور اس لنک کو آپ اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ برکت پا سکیں. خداوند آپ کے ساتھ ہو. تھینک یو. گاڈ بلیس یو. ہاں، جاتے جاتے میں آپ کو یہ بتا دوں، میں نے اشتہار بھی ڈالا ہے اور فیس بک پر ساری انفارمیشن جو ہے موجود ہے. سیٹرڈے کو لوچن میں 2 بجے ہارویسٹ کی جو تھینک گیونگ سروس ہے وہ ہوگی اور اس کے بعد ڈنر کا انتظام ہے. تو سنڈے کو 10:30 بجے ہیسٹن چرچ میں صبح انگلش میں ہارویسٹ کی سروس ہوگی اور اس کے بعد 2 بجے اردو ہندی میں ہارویسٹ کی سروس جو ہے اس کو ہم کنڈکٹ کریں گے. پاک شاہ کی رسم ہم جانتے ہیں کہ جو فرسٹ سنڈے ہوتا ہے پاک شاہ ہم لیتے ہیں. تو لوٹن میں بھی سیٹرڈے کو پاک شاہ ہوگی 2 بجے اور اس کے بعد ہیسٹن میں صبح 10:30 بجے اور پھر 2 بجے پاک شاہ ہوگی. تو ضرور ان عبادات میں آئیں. اور اس ہارویسٹ کی جو عبادت ہے اس کے حوالے سے یہ بات میں آپ کو گزار کرنا چاہتا ہوں کہ پلیز ڈونٹ برنگ دا فوڈ آئٹمس بیکاز آف دس کورونا وائرس. وی آر ناٹ ان اے پوزیشن ٹو سینڈ دیز گفٹ ٹو دا پیپل. نارملی ہم کو نرسنگ ہوم میں یا اولڈ ہوز میں دیکھ کر آتے ہیں جو ڈیزرونگ پیپل ہیں. تو ابھی ہم ایسا نہیں کر پائیں گے. آپ اپنے گفٹ جو ہے میلپ میں جو بھی خدا آپ کو توفیق دیتی ہے وہ آپ اپنے اس لفافے میں ان کو اس پہ ہارویسٹ آفرنگ لکھ کے تو آپ لے آئیں. اور ہم جو ہے وہ فوڈ آئٹم جو ہے ان کو نہیں لے پائیں گے. تو خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. ان دونوں عبادات کو ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سیٹرڈے کو 2 بجے لوٹن میں اور پھر 10:30 بجے اور 2 بجے ہیسٹن ایشین یونائٹڈ ریفارم چرچ میں یہ عبادات جو ہے وہ کنڈکٹ کی جائیں گی. لیفلیٹ جو ہے وہ میں نے آپ کو بھیجے ہیں، آپ ان سے مزید انفارمیشن بھی جو لے سکتے ہیں. اگر پھر بھی آپ کو مشکل ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرا نمبر ہے 00447718992824. God bless you. Bye.